अस्सलाम वालेकुम। आज जुम्मा है, फरवरी की 7 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत, अमरीका और दुनिया भर से मिलने वाली अहम खबरें आज के बुलेटिन में शामिल हैं। पाकिस्तान के सदर आसिफ अली जरदारी और चीनी सदर शी जिनपिंग की मौजूदगी में स्पेस टेक्नोलॉजी में ताउन से मुताल्लिक एक मुआहिदा 5 फरवरी सन 2025 को तय पाया है। इस बारे में एक मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए हैं। पाकिस्तान ने चीन के ताउन से खलाई तहकीक में मजीद काम करते हुए पाकिस्तान का पहला खुद मुख्तार कमरी रोवर रवानगी के लिए तैयार कर लिया है। माहिरीन का कहना है कि पाकिस्तान और चीन एक अरसे से स्पेस टेक्नोलॉजी में एक दूसरे के साथ ताउन कर रहे हैं और स्पेस टेक्नोलॉजी में पाकिस्तान का चीन पर बहुत ज्यादा इन्हिसार है। लूनर रोवर के जरिए पाकिस्तान चांद पर तहकीक में अपना किरदार अदा कर सकेगा। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जुमेरात की सुबह वाशिंगटन की 70 साल से ज्यादा अरसे से जारी उस रिवायत में शिरकत की जिसमें दोनों पार्टियों के कानून साजों का एक ग्रुप प्रेयर ब्रेकफास्ट की सालाना तकरीब में हम आहंगी के इजहार के लिए इकट्ठा होता है। अमरीकी सदर ने इस तकरीब में अपनी जिंदगी में खुदा और अकीदे की अहमियत पर बात की। इसी प्रेयर ब्रेकफास्ट यानी कौमी दुआ या नाश्ते में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी शिरकत की। बादशाह सहाफियों से गुफ्तगू के दौरान बिलावल भुट्टो ने कहा कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात का एक पस मंजर है और जहां तक दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारती ताल्लुकात हैं उसमें अमरीकी बिजनेस कम्युनिटी के साथ मजीद काम करने की गुंजाइश है। तफसीलात के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मुकीम अफगान शहरियों की गैर एलानिया बेदखली की कार्रवाइयां जारी हैं। इनमें वो अफगान बाशिंदे भी शामिल हैं जो गुज़श्ता कई दहाइयों से यहाँ मुकीम हैं और प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन POR कार्ड रखते हैं। इसके अलावा वो अफगान शहरी भी शदीद खौफ व खदशात का शिकार हैं जो अगस्त सन 2021 के बाद पाकिस्तान आए थे और अब किसी तीसरे मुल्क में मुंतकली के मुंतसिर हैं। उन्हें खदशा है कि अगर उन्हें वापस अफगानिस्तान भेज दिया गया तो उनकी जिंदगी को खतरा हो सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे बराए मुहाजिरीन UNHCR ने भी पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि वो अफगान बाशिंदों की बेदखली के फैसले पर नजर सानी करे। नई दिल्ली में वजारत खारजा ने जुमे को कहा कि भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी अगले हफ्ते अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करेंगे। मोदी 12 और 13 फरवरी को वाशिंगटन का दौरा करेंगे। मोदी सदर ट्रंप के इख्तिदार संभालने के बाद अमेरिका का दौरा करने वाले पहले चंद आलमी रहनुमाओं में शामिल हैं। भारत के आला सिफारतकार विक्रम मिस्री ने नामानिगारों को बताया कि ये दौरा नई इंतजामिया को बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में शामिल करने का एक बेहतरीन मौका होगा। मिस्री ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान मुश्तरका मफादात पर इत्तेफाक है। इनमें तिजारत, सरमायाकारी, टेक्नोलॉजी, दिफाई ताउन, इंसदाद दहशतगर्दी और हिंद बहरुल काहिल की सलामती जैसे उमूर शामिल हैं। गजा में इसराइल और हमास के दरमियान जंगबंदी के मुआहदे के बावजूद इसराइली फौज ने 2 अफराद को हलाक और 4 को जख्मी कर दिया। गजा सेहत हुक्काम के मुताबिक इस जंग में अब तक फलस्तीनियों की अमवात की तादाद 47,583 हो गई है। गजा में इसराइल हमास जंग बंदी मुआहिदा 19 जनवरी को तय हुआ था। गजा मुआहिदे में जंगबंदी का 42 रोजा इब्तिदाई मरहला शामिल है जिसके दौरान हमास की तहवील में 33 यरगमालियों और इसराइली जेलों से सैकड़ों फलस्तीनियों को रिहा किया जाना है। गजा में आलमी इदारे सेहत या WHO के सीनियर ओहदेदार रिक पीपरकॉर्न ने कहा कि इलाके में तिब्बी सहूलतों की कमी है जिनकी इंतहाई जरूरत है। वो गजा से वीडियो लिंक के जरिए सहाफियों से बात कर रहे थे। WHO के सीनियर एहलकार ने कहा कि जंग के नतीजे में
غزہ کا ہر شخص تناؤ، پریشانی، ڈپریشن اور تنہائی میں مبتلا ہے۔ انہوں نے کہا کہ علاقے میں طبی ماہرین کی تعداد بہت کم ہے۔ پیپر کور نے یہ بھی کہا کہ WHO نے ایک تربیتی پروگرام شروع کیا ہے اور اب تک 44 کارکنوں کو ابتدائی نفسیاتی طبی امداد کی تربیت دی گئی ہے تاکہ وہ فوری طور پر مدد کر سکیں۔ WHO کے اہلکار نے ایک مثبت خبر دیتے ہوئے کہا کہ شفا ہسپتال شدید تباہی کے باوجود کسی حد تک فعال ہے اور اس کے کچھ شعبے کام کر رہے ہیں۔ یوکرین کے صدر ولودیمیر زیلنسکی نے جمعرات کو بتایا ہے کہ فرانسیسی میراج 2000 لڑاکا طیاروں کی پہلی کھیپ یوکرین کو مل گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اسے ہالینڈ سے امریکی ساختہ F-16 لڑاکا طیارے بھی موصول ہوئے ہیں، کیونکہ یورپی اتحادی روس کے ساتھ جنگ میں یوکرین کی مدد کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان طیاروں کی صحیح تعداد نہیں بتائی گئی۔ میراج 2000 جدید ترین جیٹ طیارے ہیں جو یوکرین کو دیے گئے ہیں۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے گزشتہ جون میں وعدہ کیا تھا کہ فرانس یوکرین کے پائلٹس کو یہ جیٹ طیارے اڑانے کی تربیت دے گا۔ امریکہ کے نیوی اہلکاروں نے جمعرات کو میکسیکو کی سرحد کے ایک حصے پر خاردار تاریں بچھا دی ہیں۔ 30 اہلکاروں پر مشتمل ایک ٹیم نے میکسیکو کے شہر ٹیاوانا کو امریکہ سے جدا کرنے والی سرحد پر خاردار تاریں بچھائیں، جس کا مقصد غیر قانونی تارکین وطن کا امریکہ میں داخلہ روکنا ہے۔ سرحد پر پہلے ہی اسٹیل کی 2 دیواریں موجود ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حال ہی میں میکسیکو پر 25% ٹیکس لگانے کا کہا تھا، لیکن انہوں نے میکسیکو سے ہونے والے ایک معاہدے کے بعد اپنے فیصلے کو 1 ماہ کے لیے مؤخر کر دیا۔ میکسیکو نے منشیات اور غیر قانونی نقل مکانی کو روکنے کا وعدہ کرتے ہوئے سرحد پر 10,000 فوجی تعینات کرنے پر اتفاق کیا تھا۔ امریکی سرحد پر واقع میکسیکو کے شہر ٹیاوانا میں فوجی دستوں کی موجودگی میں اضافے کے بارے میں شہر کے رہائشی ملے جلے تاثرات کا اظہار کر رہے ہیں۔ سوڈان میں اقوام متحدہ کے امدادی ادارے کے عہدیدار کے مطابق جنوبی سوڈان میں تشدد کے واقعات میں کم از کم 80 شہری ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ سوڈان میں اقوام متحدہ کے امدادی سرگرمیوں کے کوآرڈینیٹر کے بیان میں کہا گیا ہے کہ بچوں سمیت شہریوں کو حراست میں لینے کے متعدد واقعات سامنے آئے ہیں اور اس لڑائی کے نتیجے میں امداد کی فراہمی کے عمل میں رکاوٹیں پیدا ہو رہی ہیں اور طبی سامان کی شدید قلت ہے۔ بیان میں تمام فریقوں سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ شہریوں کے تحفظ سے متعلق بین الاقوامی قانون کی پابندی کریں اور شہریوں اور شہری انفراسٹرکچر کی حفاظت کریں۔ پیرس کے پورٹ ڈی ورسائے میں سن 2025 کے موبیل کار شو میں ایک ایسی پرانی کلاسک گاڑیاں نمائش کے لیے پیش کی گئی ہیں جنہیں الیکٹرک گاڑیوں میں تبدیل کیا گیا ہے۔ اس کار شو میں 1200 پرانی نایاب گاڑیوں میں سے کچھ کاریں ایسی ہیں جنہیں کاریں بنانے والے تبدیل شدہ ونٹیج کاروں کی شکل میں پیش کر رہے ہیں۔ دراصل ان پرانی کلاسک کاروں میں نئی الیکٹرک بیٹریاں نصب کر دی گئی ہیں، جس کے نتیجے میں یہ پرانی کاریں نئی الیکٹرک کاروں کی طرح چلتی ہیں اور ان کا استعمال بھی آسان ہے۔ ایک بات ضرور ہے کہ اب پرانی کاروں کے شوقین ان کی مخصوص آوازیں نہیں سن سکتے۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو نے آپ کے لیے براہ راست پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد مشکور ہیں۔ اپنی ان کوششوں کو جاری رکھیے گا۔ پروڈیوسر بے نظیر صمد اور ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔